मिनिस्टर डिफेंस की तरफ से ब्रिगेडियर साहब पेश हुए हैं, वो दो तीन जो रह गए ना वो साइड में, तो सर उनके साथ आपकी बाद में बातचीत भी हुई, तो वो किस हवाले से पुरुमीद थे, कितना पुरुमीद थे कि, क्योंकि मुझे लगता है कि अब आईजी साहब जो हैं वो साइड पे हो गया, ब्रिगेडियर साहब जो हैं उनका रोल बढ़ गया है मिनिस्टर डिफेंस का। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आई है, इसमें सारी इस कमेटी में एजेंसीज के हेड्स भी होंगे, जो भी ऑफिसर्स हैं। ब्रिगेडियर साहब ने एक वर्किंग सोल्यूशन जो प्रेजेंट किया है कि इस सारी इन्वेस्टिगेशन के साथ फादर और उसका कोई ना कोई लॉयर वो हो, विच इज़ अ पॉजिटिव थिंग। मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छी प्रोग्रेस है। अब वो उस कमेटी में जाके देखेंगे हम कि क्या वहाँ पे कार्रवाई होती है। सो एटलीस्ट हमारे सामने तो होगा ना जो कार्रवाई, यहाँ पे आके तो एक स्टेटमेंट दे दी जाती है जिसकी अभी तक हमें समझ नहीं आई कि क्या है। सो एक उम्मीद है और एक डायरेक्ट कनेक्शन है। आईजी साहब को बिल्कुल हम ऑफ द हुक नहीं कर रहे, हमने तो अभी सिर्फ देख रहे हैं, और यही मैंने कोर्ट में भी कहा कि हम इस वक्त तक जो थोड़ा सा बैक फुट पे रह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कोर्ट में, वो इसीलिए है कि ये खुद ही इनको अकल आ जाए, कोई इसमें इनकी कोई अंदर की कोई मोरालिटी जागे। वंस दैट हैपन्स कि हमें ये हो कि वो जज साहब ने भी एक्चुअली एक आध डेट पहले कहा था कि अभी तक मैं इसलिए हूँ कि देयर इज़ अ होप, अगर नहीं होगा तो फिर आई विल पास अप्रोप्रिएट ऑर्डर्स अगेंस्ट ऑल दी पर्सन्स इन्वॉल्व। तो हमने आईजी को भी ऑफ हुक नहीं किया, हमने किसी और बंदे को भी ऑफ हुक नहीं किया। ये तो अभी सिर्फ फैक्ट फाइंडिंग जो सिचुएशन है उसमें हम घुसे हुए। सर लगता है कोई गारंटी मांगी जा रही है, कोई इस तरह की, कोई उनको खामोश करवाने की, या वो बाहर आके बात ना करे, इस तरह का कोई रिस्पॉन्स आया आपको? अभी तक तो मेरे से तो नहीं की, आई डोंट नो उसके फादर या उसकी फैमिली को कोई अगर कोई स्टेटमेंट दी गई हो, लेकिन एक जर्नलिस्ट है उसको आप क्या खामोश करेंगे यार। वो जो जर्नलिज्म है, आप लोगों ने बात करनी है, दो पॉइंट ऑफ व्यू किसी के भी हो सकते हैं, और जब तक दो पॉइंट ऑफ व्यूज ना हो तो करेक्शन हो नहीं सकती सोसाइटी। और अगर सारों ने एक ही बात करनी है, जो कह दिया जाए और वही करना है, तो फिर तो आप एज अ सोसाइटी एज अ होल आप खत्म है। सो यही हमारी होप है कि लोगों के दो पॉइंट ऑफ व्यूज होते हैं और वो पॉइंट ऑफ व्यू कोई आपके पास कोई आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन की कोई तजवीज़ हो जिससे ये मामला हल हो सके, क्योंकि अब तक तो ये बिल्कुल स्टेलमेट है। देखिए, अगर तो इस किस्म का कोई सोल्यूशन के ऑर्डर्स हो, अगर हमारा ये ख्याल है कि सिर्फ ऑर्डर्स हो जाएंगे और उसमें वो बरामद हो जाएगा, तो वो तो पॉसिबल नहीं लगता। तो यही एक आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन जो है वो जज साहब, ऑनरेबल जज साहब, चीफ जस्टिस साहब निकाल रहे हैं कि एक डायलॉग चलता रहे, एक बातचीत होती रहे, कोई ना कोई सोल्यूशंस निकलते रहे, तो इसी से आगे कोई उम्मीद निकलेगी इंशाल्लाह। जी, आपने इमरान रियाज खान के वकील शहज़ाद मसूद की गुफ्तगू सुनी। आज थोड़ा सा मैं आपको आज की जो समात है उसका अहवाल बता दूं। आज एक बड़ा पॉजिटिव जो रिस्पॉन्स है वो आईजी साहब की तरफ से आया। उन्होंने क्लेरिफिकेशन की उस बात की जो कि उस दिन एक मिस इंटरप्रेट हुई थी कि इमरान रियाज खान को अफगानिस्तान के नंबर ट्रेस हुए हैं और वो अफगानिस्तान में हो सकते हैं। ये मीडिया में एक खबर चली थी। आईजी साहब ने कहा कि मेरा कहने का मकसद ये नहीं था खुदा न खास्ता कि वो अफगानिस्तान चले गए हैं या उनको अफगानिस्तान ले जाया गया है। मेरे कहने का मकसद ये था कि इमरान रियाज खान को जो लोग बाहर लेने आए उनके नंबर हम ट्रेस नहीं कर सकते जियो फेंसिंग के जरिए, क्योंकि हम सिर्फ पाकिस्तान के नंबर ट्रेस कर सकते हैं और वो नंबर अफगानिस्तान के हो सकते हैं या किसी इंटरनेशनल किसी मुल्क के नंबर हो सकते हैं। वो आईजी साहब ने ये समझे कि टाइम गेन करने के लिए उस दिन ये बयान दिया था कि हम वो ज़ाहिर उन्होंने कुछ ना कुछ तो बताना था कि अपनी कारकर्दगी के हवाले से कि हमने जियो फेंसिंग की तो उसमें कौन से नंबर ट्रेस हुए। तो उन्होंने कहा कि वो नंबर हमने ट्रेस करने की कोशिश की लेकिन वो हमें मालूम नहीं हुआ कि किसी के, क्योंकि वो अफगानिस्तान के नंबर थे। ये सिर्फ इस हद तक था, सिर्फ एक बयानबाजी के हद तक था। इसके अलावा आज केस की जब समाअत शुरू हुई तो आईजी साहब ने चीफ जस्टिस के सामने कहा कि हम सब इमरान रियाज खान की बाजियाबी के लिए कोशिश कर रहे हैं और जगह जगह हमने तलाशी भी लेना शुरू कर दी है। और अगर इमरान रियाज खान के जो वकला हैं या उनके फैमिली मेम्बरान हैं या उनके दोस्त हैं, वो अगर समझते हैं कि उनके पास कोई निशानदही करने के लिए ऐसी जगह है जहां पर इमरान रियाज खान मुमकिन तौर पर मौजूद हो सकते हैं,
تو ہم وہاں بھی عمران ریاض خان کو ڈھونڈنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے بعد جو عمران ریاض خان کے وکیل ہیں شاذب مسعود، کیونکہ میاں علی اشفاق ابھی باہر ہیں، وہ کل واپس آئیں گے، تو ان کے جو پارٹنر ہیں شاذب مسعود، انہوں نے کہا کہ ہم نے ابھی تک بہت زیادہ حوصلے کا مظاہرہ کیا ہے، ہم نے کسی کا نام نہیں لیا، لیکن اگر ان کا یہی رویہ رہا تو ہم پھر مجبور ہو جائیں گے کہ ہم کسی ایجنسی کا اور شخصیت کا نام لے دیں جو عمران ریاض خان کی اغوا میں ملوث ہو سکتے ہیں، جس پر عدالت میں تھوڑی سی خاموشی چھا گئی، اور میرے خیال سے آئی جی صاحب جو ہیں وہ تھوڑا بیک فٹ پہ چلے گئے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں آف دی ریکارڈ اگر اس طرح کی کوئی بات ہے تو وہ بتا دیں۔ اس کے علاوہ چیف صاحب نے کہا کہ ابھی فی الحال آپ نام نہ لیں، فی الحال جو کمیٹی ایک بنائی ہے آئی جی پنجاب منسٹری ڈیفینس، اس میں بریگیڈیئر صاحب تھے، وہ پیش ہوئے، ان میں آپ پارٹیسپیٹ کریں اور ان کو بتائیں جو بھی آپ کے تحفظات ہیں۔ اس کے بعد آئی جی چیف جسٹس نے رپورٹ مانگی محمد امیر بھٹی نے عمران ریاض خان کے اب تک کی جتنی بھی رپورٹ تھی پولیس کی طرف سے کارکردگی رپورٹ، تو جب انہوں نے وہ سبمٹ کروائی آئی جی صاحب نے تو چیف جسٹس نے وہ پڑھی، تفصیل سے پڑھی، 3-4 منٹ خاموشی رہی، اور اس پڑھنے کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی اس رپورٹ سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی میکانزم نہیں ہے عمران ریاض خان کو بازیاب کروانے کا، تو یعنی انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ پولیس نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو آئی جی پنجاب سے انہوں نے سارا جو ملبہ تھا وہ منسٹری ڈیفینس کے جو نمائندے ہیں بریگیڈیئر صاحب ان پر ڈال دیا، انہوں نے کہا جی یہ بتائیں گے کہ کیا کیس کہاں تک پہنچا اور کیا چل رہا ہے۔ وہ روسٹر پر تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم بہت ہائی لیول پر کوشش کر رہے ہیں، بہت سیکرٹ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں عمران ریاض خان کو بازیاب کروانے کی، بس کوشش یہ ہے کہ جو عمران ریاض خان کے طرف سے نمائندگان ہیں وہ ہماری اس کمیٹی کا حصہ بنے، اور ہم انہیں جو اپنی کارکردگی ہے وہ بتانا کی کوشش کریں گے۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کچھ دن کا ٹائم لے لیں، اور جو چیزیں آپ کے پاس آف دی ریکارڈ ہیں وہ آپ اس کمیٹی میں بتائیں۔ عمران ریاض خان کے وکیل کو کہا، تو اس میں 2 بندوں کے جانے کی اجازت دی گئی، ایک عمران ریاض خان کے وکیل اور ایک ان کے فیملی ممبر، یعنی کہ ان کے والد ہو سکتے ہیں۔ اس سے جو تاثر یہ ملتا ہے وہ یہ ہے کہ جب عمران ریاض خان کے والد صاحب یا وکیل جائیں گے تو ان سے کوئی نہ کوئی گارنٹی مانگی جائے گی کہ اگر آپ کیا لگے گا الحمد جی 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 یہ ہمارے دوست ہیں جی، ابھی لائر بنے ہیں، کافی عرصے بعد ملاقات ہوئی ہے، تو گارنٹی مانگی جائے گی کہ عمران ریاض خان جو ہے وہ باہر جا کر جو وہ چاہتے ہیں، جو پاکستان کی سٹیٹ چاہتی ہے اس طرح بیہیو کرے، نہ کہ پہلے کی طرح۔ تو تاثر یہ جا رہا ہے، اور ابھی جو رکاوٹ ہے وہ بھی اسی چیز میں ہے کہ عمران ریاض خان ابھی تک اس بات پر مان نہیں رہے، جو ایک سکس سینس جسے آپ کہتے ہیں وہ یہ کہہ رہی ہے کہ عمران ریاض خان اگر آج مان جائیں تو وہ آج باہر آ جائیں گے، کل مان جائیں تو کل باہر آ جائیں گے، اور اگر نہیں بھی مانتے تو باہر تو ان کو لانا ہی پڑے گا، پریشر کے بعد لانا پڑے گا۔ لیکن جتنا انہوں نے پریشر ابھی تک سسٹین کیا ہے، لگتا ہے کہ ان کو کسی بھی طرح کے پوائنٹ پر لانے کے بغیر ہی ان کو چھوڑنا پڑے گا، کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا اور پاکستان اور آگے پیچھے پوری دنیا میں یہ جو کیس ہے یہ اس وقت سب سے زیادہ ہائی لائٹڈ ہے کہ اتنے دن ہو گئے ایک جرنلسٹ جو ہے وہ پاکستان کے حدود میں غائب ہے۔ بہرحال یہ آج کی کیس کی سماعت تھی، کیس 10 دن کے لیے چیف صاحب نے جو ہے وہ ایڈجرن کیا ہے، تو ابھی 10 دن بعد دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ امید کیا ہے کہ اس سے پہلے ہی انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، اور جو عمران ریاض کے وکیل ہیں میاں علی اشفاق وہ بھی پرسوں پاکستان آ جائیں گے، پھر ان سے بھی ہم گفتگو کریں گے، اس حوالے سے مزید بھی تفصیلات آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے دیجیے اللہ حافظ۔